अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं पीटीआई इमरान खान यूट्यूब चैनल। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, हमें आपके तआवुन की ज़रूरत है। अफगानिस्तान के अंदर कुछ लिबरल एंटियों ने मुख्तलिफ किस्म के एहतजाज किए तो उसके जवाब में मगरबी मीडिया ने उनको फुल प्रोटोकॉल दिया और उनको खूब मशहूरी या पब्लिसिटी दी। लेकिन दूसरी जानब जब इस्लाम की बच्चियाँ बुरके पहन कर इस्लामी इमारत के झंडे लेकर सड़कों पर आई तो उनको तवज्जो नहीं दी गई। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता जब रोज वो सड़कों पर आती हैं तो मजबूर होकर उनको मीडिया कवर करने लग गया। अब ऐसा होता है कि वहाँ पर यूनिवर्सिटी की बच्चियां तालिबान के हक में एक रैली निकालती हैं तो उसके बाद तालिबान रहनुमा ये बात करता है कि हमारे दीन इस्लाम में खवातीन अपनी एक हद रखती हैं और वो लोग जो इस्लाम को नहीं समझते वो प्रोपेगंडे करते हैं। फिर एक हदीस मुबारक पेश करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई पूछता है कि मुझ पर सबसे ज्यादा हक किसका है तो फरमाते हैं कि तीन दफा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि तुम्हारे ऊपर सबसे ज्यादा हक तुम्हारी माँ का है। अब ये बातें तो जाहिर है मगरबी मीडिया को कोई बता नहीं सकता, हमारे मीडिया का काम है, हमारा मीडिया ये काम करेगा नहीं। तो ये कुछ चीजें हैं जो आहिस्ता आहिस्ता मगरबी मीडिया के सामने आ रही हैं कि इस्लाम को इंतहा पसंद मजहब कहने वाले असल में इंतहा पसंद लोगों के चेहरों को देखकर ये समझते हैं कि ये इस्लाम है। वरना जरूरी नहीं कि हर बंदा जो अपने आप को मुसलमान कहता हो उसके आमाल भी मुसलमानों वाले हों। बाकी आप इस वीडियो को खुद देखें और आप तय करें कि क्या मगरबी मीडिया मुनाफिकत नहीं कर रहा। دیتہ د امارت مربوطه ارګانونو له خوا څخه نظم او ضبط کې وسوي دی او د دې مظاهره وسوله د خپل پروګرام اوس هغه ویناوي چې وی وکړلې لغه څخه اوس دی راځي خپل مظاهره کوي او د خپل احساسات او اظهار کوي چونکی په اسلامي امارت کې یا په اسلامي اصولو کې یو خور خپل حدود لري او یو مور خپل حدود لري په اسلامي شریعت کې مور ته پیغمبر علیه السلام څخه یو چا پوښتنه وکړه چې په معاشره کې په ما څوک حق لري درې وارې پیغمبر علیه السلام ورته وویل چې ستا مور حق در باندې لري څلورم وار د تا حق دی دا چې نړیوال یا هغه خلک چې له اسلام په اصولو ناخبره دي او یا له معلومات نه لري د دې د کم معلومات پر بنیاد په اسلامي امارت باندې تورونه لګوي چې دوی ښځو ته حقوق نه ورکوي بلکې اسلام چې کوم حقوق ښځو ته ورکړي دي شریعت چې کوم حقوق ښځو ته ورکړي دي که هغه په تعلیمي دنیا کې دي که هغه د دوی په ژوند په عمرو کې دي که د تجارت په عمرو کې دي په هر شعبه د ژوند کې چې دي هغه اسلامي امارت دوی ته ورکوي اسلامي امارت نظام په شریعت باندې بنا دی په شریعت کې هر انسان خپل حق لري هغه دوی ته ورکول کیږي